Assalamu alaikum and welcome to Raising Thinkers webinar from Talk of the Trainer series by Higher Flyers Magnet. जिस वक्त हम ये वेबिनार्स प्लान कर रहे थे और हमारी टीम साथ बैठी हुई थी एंड वी वर टॉकिंग अबाउट हाउ टू हेल्प पेरेंट्स टू रेज रीडर्स, राइटर्स एंड स्पीकर्स, तो चौथी चीज़ जो है वो मुझे करनी थी, बट मेरे जहन में नहीं आ रहा था कि वो चौथी चीज़ जो है वो क्या होनी चाहिए। वो चौथी चीज़ कोई टेक्निकल स्किल नहीं था, वो चौथी चीज़ कोई लिटरेरी स्किल नहीं था, लेकिन वो चौथी चीज़ इतनी ज़्यादा अहम थी कि शायद अगर हम उस चौथी चीज़ पर ध्यान ना दें तो ना वो पिछले 3 वेबिनार्स का कोई फ़ायदा होता और ना ही ज़िंदगी में किए गए किसी भी काम का कोई फ़ायदा होता। कोई हासिल किया गया इल्म हमें नफ़ा नहीं पहुंचा सकता और ज़िंदगी में होने वाली कोई भी अच्छी या बुरी चीज़ हमें कोई सीख ना दे पाती अगर हम सोचने की सलाहियत नहीं रखते। तो हमें यूजुअली ये लगता है कि हम सोच रहे हैं क्योंकि हमने ये तो सोच लिया है कि कल क्या पकाना है, और ये भी सोच लिया है कि कल बच्चों को लंच में क्या देना है, और बच्चों ने भी ये सोच लिया है कि कल स्कूल से आके क्या करना है और शाम में क्या करना है, वीकेंड पे क्या करना है, इस बार नानी के घर जाएंगे तो क्या करना है। लेकिन सोचने की ना असल हकीकत ये है और ना ही इतना सोच लेना हमारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी था कि हम रेजिंग थिंकर्स पर एक वेबिनार करें और पेरेंट्स को ये बात समझाएं कि गौर व फिक्र करना और बच्चे को गौर व फिक्र करने की सलाहियत दे देना कितनी बड़ी अहम चीज़ है। सोचना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि सोचने के लिए अल्लाह ताला ने कुरान में बार बार कहा है कि अगर आप गौर और फिक्र करो तो आपके लिए निशानियां हैं। उसने बार बार आपको ये कहा है कि आप गौर और फिक्र करें कायनात में और अपने लिए निशानियां तलाश करें, अपने लिए वाज़ेह खुली खुली निशानियां तलाश करें। इसी ज़मन में सूरह नहल की आयत नंबर 44 भी है, हमने तुम पे ये किताब नाजिल की ताकि तुम जो इरशादात नाजिल हुए हैं वो लोगों पर जाहिर कर दो ताकि वो गौर कर सकें। तो गौर करने की अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा है। एक हदीस मुबारक का मफहूम भी है कि कुछ सातों का सोच लेना 60 बरस की इबादतों से बहुत ज़्यादा अफजल है। उसकी वजह यही है कि जो शख्स सोचता है वो सही राह का तयन कर लेता है, वो अपनी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ समझ लेता है और उनको बेहतर करने के लिए काम कर लेता है। और सोचने वालों की इस जनरेशन में इतनी ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि ये जनरेशन डम्प जनरेशन जो है वो बढ़ती चली जा रही है और बस ऐसे लोग हैं हम कि जिनके माइंड में इतना ओवर ऑक्यूपाइड हैं चीज़ें कि उनको सही चीज़ों को सोचने और उन पर फोकस करने का बहुत ज़्यादा वक्त नहीं मिल पाता। इकबाल का भी एक शेर है कि खोल आंख ज़मीं देख, फलक देख, फिजा देख, मशरिक से निकलते हुए सूरज को ज़रा देख। तो आपको क्या लगता है कि वो इंसान को उन तमाम चीज़ों का इदराक करने के लिए क्यों कह रहे हैं जो कि बिल्कुल हम फॉर ग्रांटेड लेते हैं? वो तो हमारे आसपास हैं, हाँ ऑक्सीजन तो है ही, सांस तो आ रहा है, हवा तो चल रही है, सूरज तो रोज़ाना ही तुलू होता है, रोज़ाना ही डूब जाता है। यूजुअली जिस वक्त तुलू होता है उस वक्त हम सो ही रहे होते हैं, हम उसको नहीं देख पा रहे होते। लेकिन उन चीज़ों की क्या इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में? एक दिन सूरज ना निकले खुदा ना खास्ता तो क्या क्या मसाइल हो सकते हैं दुनिया में दरपेश। एक सेकंड के लिए भी अगर ऑक्सीजन जो है वो गायब हो जाए तो क्या चीज़ें हो सकती हैं। ये हमारे कितने घरों में ऐसे बच्चे हैं जो ये बातें सोचते हैं या जिनसे इन बातों पर डिस्कशन किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने बच्चों की सोच को किस राह पर चला रहे हैं। फ़िक्र का लफ्ज़ हमने अब सिर्फ टेंशन और परेशानी के लिए जो है वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, जबकि फ़िक्र का असली मतलब यही है कि आप किसी भी नुक्ते पर सोच विचार कर सकें और किसी भी चीज़ पर आपका कोई थॉट प्रोसेस हो तो वो आपकी फ़िक्र है। ये एक कदरे छोटा वेबिनार है क्योंकि इसमें कोई टेक्निकल स्किल नहीं था, इसमें सिर्फ शायद वाज था, नसीहत थी और इस चीज़ की अहमियत को समझाने की ज़रूरत थी कि सोचना क्यों ज़रूरी है। और सोचने के लिए अपने बच्चों को उकसाना इसलिए ज़रूरी है कि हमारे बच्चे डम्ब ना बने, उनका इमोशनल कोशेंट और उनका इंटेलिजेंट कोशेंट दोनों साथ साथ बढ़े। हमारे यहाँ एक वक्त था जिस वक्त लोगों को पता चला था कि आईक्यू क्या चीज़ होती है, तो हर कोई चाहता था कि उसका आईक्यू ज़्यादा से ज़्यादा हो और वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट लोगों में शुमार होने लगे। लेकिन इस वक्त जब पूरी दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के घेरे में है और हर चीज़ रोबोट से हो रही है और कुछ अरसे में शायद होने भी लगे, अभी तक इतना तो हमने कर ही दिया है कि एलेक्सा और सिरी से हम जो है फैंस और लाइट्स ऑन ऑफ करवा लेते हैं, तो हो सकता है कि कुछ अरसे बाद शायद हिल के पानी भी ना पीना पड़े। उस वक्त इमोशनल क्वोशेंट की क्या इंपॉर्टेंस होगी और उसकी इंपॉर्टेंस का अभी से इस तरह से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्यों रोबोट्स में इमोशनल इंटेलिजेंस को इंटीग्रेट करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इंसान जो है वो इन सारी चीज़ों से खाली होते जाएंगे और शायद और ये तमाम चीज़ें मशीनों में चली जाएंगी। इकबाल का इस हवाले से भी एक शेर है, अगर आप में से किसी को मालूम है मशीनों के बारे में उनका जो शेर है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। मैं देखना चाहती हूँ कितने लोग हैं जो हमारी तरह गौर व फिक्र और सोचने की अहमियत पर यकीन रखते हैं और इकबाल को भी पढ़ते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि हम अपने बच्चों को स्क्रीन से हटा के उन्हें किताबों की तरफ ले आएँ,
یہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ جس وقت وہ اسکرین پہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں ان کا دماغ کوئی کام نہیں کر رہا ہوتا, صرف ان کی آنکھیں دیکھ رہی ہوتی ہیں اور کوئی تھاٹ پروسیس دماغ میں نہیں ہو رہا ہوتا. بہت ساری انفارمیشن یوں روزانہ ہم بس دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اسکرول کیے جا رہے ہوتے ہیں. وہ کہیں سب کانشیس میں ہمارے اسٹور ہو جاتی ہے, کبھی بیک آف دا مائنڈ ہماری رہ جاتی ہے. کسی کام میں وہ یوزولی نہیں آ پاتی کیونکہ اس پر ہمارا کوئی تھاٹ پروسیس نہیں ہوتا. جس وقت ان کتابوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور لفظ بلفظ اندر اتار رہے ہوتے ہیں تو اس وقت دماغ جو ہے وہ سب کچھ پرو رہا ہوتا ہے. جس زمانے میں جانا چاہیں جا سکتے ہیں, جس علاقے میں جانا چاہیں جا سکتے ہیں, جس شخص کے سامنے کھڑے ہونا چاہیں ہم کھڑے ہو سکتے ہیں. جو کردار ہیں ان کہانیوں میں, جو علاقے ہیں ان کتابوں میں, ان سب جگہ پہ جا سکتے ہیں, وہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں, اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں خود کو, اپنی ایموشنل انٹیلیجنس کو گرو کر سکتے ہیں اور اپنے دماغ کو ایک بہتر مشق میں لگا سکتے ہیں. اسی لیے میں نے بار بار کہا ہے کہ ریزنگ ریڈرز والا ویبینار جو ہے وہ ان تمام ویبینارز کی ہے, اسی لیے اس کو سب سے پہلے کیا گیا تھا. لیکن بدقسمتی سے سب سے کم رجسٹریشن اس میں تھیں اور سب سے زیادہ رجسٹریشن اسپیکرز والے میں تھیں. سارے والدین یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ایسا بولے کہ اس کے آگے کسی کا بچہ نہ بول سکے, لیکن اس بولنے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں وہ کتنے والدین سمجھتے ہیں ایک بہت مشکل اور بہت ہی ٹرکی چیز ہے. اسی لیے ریزنگ تھنکرز کا ویبینار رکھا گیا اور آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کو دیکھیے اور اس کو زندگیوں میں اپلائی کرنے کی کوشش کیجیے, کیونکہ بحیثیت مسلمان اس کی اتنی زیادہ اہمیت اس لیے ہے, اس پر اتنا زیادہ زور اس لیے دیا گیا ہے, اس علم کو ہماری میراث اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ ہمارے پاس پرٹیکولرلی توحید کی طاقت ہے. جب ایک انگریز ریسرچ کرتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ پہلے بندر تھا, لیکن جب وہ تھیوری مسلمانوں کے پاس آتی ہے تو ساری کنفیوژنس کلیئر ہو جاتی ہیں, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ تمام انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں تو پھر کوئی حجت باقی نہیں رہتی. پھر ہم نے کوئی تھیوری نہیں پڑھنی کہ ہم پہلے سنگل سیلولر تھے اور اس کے بعد ہم ایپس بنے اور اس کے بعد اب ہم ہومو سیپینز بن گئے. ساری جو تھیوریز ہیں وہ وہاں پر ختم ہو جاتی ہیں, ساری کنفیوژنس کلیئر ہو جاتے ہیں. تو دین اسلام جو ہمیں توحید کی طاقت دیتا ہے اور جتنی چیزیں ہمیں ریلیجیسلی ہم کلیئر کر سکتے ہیں اتنی زیادہ ہم سائنس میں ترقی کر سکتے ہیں, کیونکہ جہاں جہاں انگریز اٹکیں گے نا ریسرچ کے موقع پر وہاں توحید ہمیں بچا لے گی. لیکن کتنے لوگ ایسے ہیں جو توحید کی یہ دولت اور توحید کے اوپر یہ جو ایمان ہے یہ اپنے بچوں میں ٹرانسفر کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے اپنے بچوں کو وہ چیز ٹرانسفر کرنی ہے جس میں ہماری بھی کنوینئنس ہو کہ وہ ہم سے سوالات نہ پوچھے, بس وہ خود ہی موبائل دیکھتا رہے. لیکن وہ دیکھنے سے اس کو کیا حاصل ہو رہا ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے ہمارے پاس. تو اس چیز کو کانشیس ہو کے سوچیں کہ ہم اپنے بچوں کو کیا دے رہے ہیں, اور وہ جو جنریشن ایک ساتھ بڑی ہونے والی ہے موبائل فونز والی جنریشن, وہ بڑے ہو کے کہاں سٹینڈ کرتی ہوگی ایموشنلی, انٹیلیجنس کے معاملے میں, احساسات کے معاملے میں, اپنے ریلیشنز کے معاملے میں اور اپنے دین کے معاملے میں. بچوں سے سوالات کریں, بچوں کو ایکسپلور کریں, انہیں اکسائیں کہ جو ان کے اندر ہے وہ اس کو نکالیں. وہ باہر جاتے ہیں تو کیا کیا چیزیں آبزرو کرتے ہیں, نیچر کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, گھر والوں کو, رشتوں کو, دین کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, ان سے پوچھیں اور ان کے سوالوں کا اچھی طریقے سے جواب دینے کے اپنے آپ کو بھی قابل بنائیں. اور پھر ان سے سوالات کرنے کے بعد, ان کو جوابات دینے کے بعد ان کو اس چیز کی لبرٹی دیں کہ وہ خود سے بھی چیزوں کو ایکسپلور کریں. ان کو ایسی ریسورسز دیں جس میں اوتھینٹک نالج ہو, جس میں ایسی نالج ہو جو انہیں ان کی اصل سے جوڑ کر رکھے, بجائے اس کے کہ آپ انہیں ایسے ریسورسز دیں جس میں صرف آپ کی کنوینئنس ہو. کیونکہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ صرف مانیٹری فائدہ جو ہے وہ بہت ہی ایسا فائدہ ہے یا وہ کوئی ایسی چیز ہے جو ہم فوراً افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن وقت بہت مشکل ہے دینا. بھائی ہم سے بات نہیں کرو, یہ لو یہ موبائل لے لو, یہ لو پیسے لے لو, جو چاہیے خرید لو, لیکن ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تو اپنے آپ کو اویلیبل کریں, کیونکہ یہ ٹائم, یہ کوالٹی ٹائم اور یہ کنٹینٹ جو آپ سے بچوں میں ٹرانسفر ہوگا وہ ان کی اساس ہوگی ساری زندگی کے لیے. آپ اس میں انہیں دین دے دیں, آپ اس میں انہیں دنیا دے دیں, انہیں فائنینشیل لٹریسی دے دیں, انہیں کتابوں کا علم دے دیں, انہیں کچن کا علم دے دیں, انہیں دنیا میں زندگی میں کوئی اور ہنر سکھا دیں, انہیں فکر کرنا سکھا دیں, انہیں سوچنا سکھا دیں, تو یہ بھی ان کے لیے کافی ہے کہ باقی چیزیں پھر وہ اپنے ان پر خود کر سکتے ہیں. بٹ ایٹ لیسٹ خود اس چیز کی اہمیت کو سمجھیں گے تو آپ اس میں جو ہے وہ آگے اس کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اور پچھلی وہ تمام چیزیں جو آپ نے سیکھی ہیں ریزنگ ریڈرز میں, رائٹرز میں اور اسپیکرز میں, وہ تمام چیزیں کنیکٹڈ ہیں تھنکر سے. کیونکہ اگر آپ کے دماغ خالی ہیں اور سوچنے سے آ رہی ہیں تو پھر نہ لکھنا کسی کام کا ہے, نہ بولنا کسی کام کا, اور نہ پڑھنا کسی کام کا ہے. تو اس چیز کی اہمیت کو سمجھیں, دین نے جو آپ کو معراج دی ہے اس کو سمجھیں, اس کی اہمیت کو استعمال کیجیے, اور اچھی سوچ اور فکر رکھنے والے بچے بڑے کیجیے.